अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमा लकुम, पस क्या है तुमको, फिल मुनाफिकीना, मुनाफिकीन के बारे में, तुम हो रहे हो फियतैनी, दो जमातें। वल्लाहु, और अल्लाह ताला ने अरकसहुम, पलट दिया उनको, बिमा, इस वजह से, कसबू, जो कमाया उन्होंने। अतुरीदूना, क्या तुम चाहते हो, अंताहदू, ये कि तुम हदायत पर ले आओ, मन, उस शख्स को, अज़ल्लाह, जिसे गुमराह किया अल्लाह ताला ने, वमन युज़लिल्हु, फबस, जिसे गुमराह करे अल्लाह ताला, फलन, पस हरगिज़ नहीं, ताजिदा, आप पाएंगे, लहू, उसके लिए, सबीला, कोई रास्ता। वद्दू, वो चाहते हैं, लौ तकफुरूना, काश तुम भी इनकार कर दो, कुफर कर दो, कमा कफरू, जैसा कि कुफर किया उन्होंने, फतकूनो, बस तुम हो जाओ, सवाअन, बराबर बराबर बराबर। फला तत्ताखिजू, पास ना तुम बनाओ, मिनहुम, उनमें, औलिया, दोस्त, हत्ता, यहाँ तक के युहाजिरू, वो हिजरत कर रहे हैं, फी सबिलिल्लाहि, अल्लाह ताला के रास्ते में। फाइन तवल्लू, पास अगर वो फिर गए, फखुजूहुम, पास तुम पकड़ो उनको, वक्तुलूहुम, और तुम कत्ल करो उनको, हाइसु, जहाँ कहीं, वजदतुमूहुम, तुम पाओ उनको, वला तत्ताखिजू, और ना तुम बनाओ, मिनहुम, उनमें, वलियन, दोस्त, वला नसीरा, और ना कोई मददगार। इस आयत मुबारका में जो है वो तीन, ये जो सबक है, इसमें इस आयत में एक ऐसे फिरके के बारे में बयान किया जा रहा है कि जो अब मुनाफिक थे, अपने आप को मुसलमान जाहिर कर रहे थे, और मुसलमान इसके बारे में बहस करने लगे। यानी बाज मुशरिकीन मक्का, मक्का से मदीना आए और जाहिर ये किया कि हम मुसलमान और मुहाजिर होकर आए हैं, फिर मुर्तद हो गए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तिजारत का बहाना करके फिर मक्का चल दिए और फिर ना आए। इसके बारे में मुसलमानों की मुख्तलिफ राय हुई। बाज ने ये कहा काफिर हैं और बाज ने कहा ये मोमिन हैं। अल्लाह ताला ने उनका कुफर होना आयत इसमें फमालकुम फिल मुनाफिकीन फियतैन इसमें बयान कर दिया, और अल्लाह ताला ने उनको कत्ल का हुक्म दिया, क्योंकि वो चाहते थे, उन्होंने ऐसा काम इसलिए किया, वद्दू, वो चाहते थे, लो तकफुरून, कि जिस तरह हम लोग आए इस्लाम में, हमने देखा, हमने कहा कि इस्लाम में तो हमें कोई खास चीज़ नहीं नजर आई, हम अपने दीन से फिर जाते हैं, फिर गए दोबारा, तो इस तरह जो पक्के मुसलमान हैं, जो सही इस्लाम लाए थे, वो भी हमारी तरफ देख के मुतज़ब्ज़ब हों, और उनमें से भी कुछ लोग जो है वो इस्लाम से फिर आए। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वद्दू, वो चाहते हैं, लो तकफुरून, कि तुम भी कुफर करो जैसा कि उन्होंने कुफर किया, फिर तुम बराबर हो जाओ, एक जैसे हो जाओ। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ला तत्तखुजू मिनहुम औलिया, उनमें दोस्त भी ना बनाओ, यहाँ तक कि वो हिजरत कर रहे हैं अल्लाह ताला के रास्ते में। फाइन तवल्लु, लेकिन हिजरत के बाद भी अगर वो फिर गए तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, फखुजू, तुमको पकड़ो, वक्तुलूहुम, और तुम कत्ल करो उनको, हैसु वजदतुमूहुम, जहाँ कहीं तुम पाओ उनको, और ना तुम बनाओ उनमें दोस्त और ना मददगार। आगे आ रहा है, इल्लल्लज़ीना, मासवाए उन लोगों के, यासिलूना, जो जा मिलते हैं, इला कौमिन, ऐसी कौम की तरफ, बैना कौम के दरमियान तुम्हारे, व बैनहुम, और उनके दरमियान, मीसाकुन, वादा है, औ जाकुम, या वो आते हैं तुम्हारे पास, हासिरात के तंग होते हैं, सुदूरहुम, उनके सीने, अन युकातिलूकुम, ये कि वो किताल करें तुमसे, औ युकातिलू कौमहुम, या वो किताल करें, लड़ाई करें अपनी कौम से, वलौ शाअ अल्लाह, अगर चाहते अल्लाह ताला, लसल्लतहुम, अलबत्ता मुसल्लत कर देता उनको, अलैकुम, तुम पर, फलकातलूकुम, बस अलबत्ता वो किताल करते हैं तुमसे, फाइन यअतज़लूकुम, बस अगर वो अलहदा रहें तुमसे, वलम युकातिलूकुम, और वो तुमसे किताल ना करें, वअल्कू, और वो डाले, इलैकुमुस्सलाम, तुम्हारी तरफ सुलह, वमा जअलल्लाहु, बस नहीं बनाया अल्लाह ताला ने, लकुम, तुम्हारे लिए, अलैहिम, ऊपर उनके, सबीला, कोई राह। अब यहाँ भी है वद्दू लोग के बाज वो लोग हैं कि जो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं जो ऐसी कौम से जा मिलते हैं जिनके दरमियान और तुम्हारे दरमियान मुआहिदा हो चुका है लड़ाई ना करने का, वो लड़ाई नहीं करना चाहते हैं, वो काफिर ही, लेकिन वो लड़ाई नहीं करना चाहते, वो कताल से भागते हैं, और वो जिन कौमों से तुम्हारा मुआहिदा हो चुका है वो उनसे जाके मिल जाते हैं कि इतने साल लड़ाई नहीं करेंगे, या वो आपके पास आते हैं कि उनके सीने तंग होते हैं इस बात पर कि वो लड़ाई को पसंद नहीं करते, ना वो तुमसे लड़ना चाहते हो ना वो अपनी कौम से लड़ना चाहते हैं।
تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ، اگر وہ تم سے علیحدہ رہتے ہیں اور وہ تم سے قتال نہیں کرتے اور تمہاری طرف صلح ڈالتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا تمہارے لیے اوپر ان کے کوئی راہ، یعنی ان کی پکڑ دکڑ نہیں کرو، ان کو قتل نہ کرو، جنگ کے وقت اگر وہ نہ سامنے آئیں، ان لوگوں کی مدد نہ کریں جو تم کے ساتھ قتال کر رہے ہیں، تو ان لوگوں کو چھوڑ دو۔ ستجدون، جلد ہی تم پاؤ گے، آخرین، دوسرے لوگوں کو، یریدون، وہ چاہتے ہیں، ان یأمنوکم، یہ کہ وہ امن میں رہیں تم سے، وَيَأْمَنُوا، اور وہ امن میں رہیں، قومہم، اپنی قوم سے، کُلّا، جب کبھی، ما ردوا، وہ لٹائے جاتے ہیں، الی الفتنۃ، فتنے کی طرف، ارکسوا، وہ پلٹ جاتے ہیں، فیہا، اس میں، وَإِن لَمْ یعتزلوکم، بس اگر نہ وہ علیحدہ رہیں تم سے، وَیلقوا، اور وہ ڈالیں، الیکم، طرف، نہ وہ ڈالیں، الیکم، طرف تمہاری، سلام، صلح، وَیَکُفُّوا، اور نہ وہ روکیں، ایدیہم، اپنے ہاتھوں کو، وَخُذُوہم، بس تم پکڑو ان کو، وَاقْتُلُوہم، اور تم قتل کرو ان کو، حیث ثقفتموہم، جہاں کہیں تم پاؤ ان کو، وَأَوْلِيَاءَکُمْ، اور دوست تمہارے، وَأَوْلَئِکُمْ، وہی لوگ ہیں، جلنا، بنایا ہم نے، لَکُمْ، تمہارے لیے، علیہم، اوپر ان کے، سلطانن، غلبہ، مبینن، ظاہرا۔ اب یہاں پہ ہے کہ کچھ لوگ وہ ہیں، کچھ تو وہ ہیں جو جنگ کرنا نہیں چاہتے، نہ اپنی قوم سے نہ تم سے، ان کا اس بات پر دل تنگ ہوتا ہے، مسلمانوں سے جنگ نہ کرنے کا معاہدہ یا تو وہ خود کر لیتے ہیں یا ایسے معاہدہ کرنے والے لوگوں سے جا ملتے ہیں۔ اور یہاں پہ باقی وہ تو وہ لوگ تھے جو اوپر والی آیت میں ہم نے پڑھے، اور یہاں پہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہے عارضی طور پر تو صلح کر لیتے ہیں، اور جب مسلمانوں کے خلاف جنگ کی دعوت دی جائے تو اس میں شریک ہو جاتے ہیں، اپنے عہدے پر جو معاہدہ انہوں نے کیا اس پر قائم نہیں رہتے۔ تو یہ فریق بھی جو ہے وہ سزا کے مستحق ہیں کہ جہاں کہیں ان کو پاؤ، قتل کرو، ان کو پکڑو۔ یہی لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے تم کو جو ہے وہ ظاہرہ دلیل، ظاہرہ غلبہ دیا ہے۔ آگے یہاں بھی ایک پیچھے آیت گزری کہ لا تتخذ ولا تتخذ منکم ولیا ولا نصیرا ولا تتخذوا، نہ تم بناؤ ان میں دوست اور نہ مددگار۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ کفار سے مدد طلب کرنا جنگ کے وقت، کافروں سے یا یہودیوں سے، عیسائیوں سے، غیر ایسا ملک جو مسلمان نہ ہو، کفار سے مدد طلب کرنا حرام ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ کفار کے خلاف انصار نے جب یہود سے مدد طلب کرنی چاہیے، یہودیوں سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الخبیث لا حاجت لنا بہم، یعنی یہ خبیث قوم ہے، اس کی ہمیں کوئی حاجت نہیں۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ جنگ کے وقت کسی غیر مسلم قوم سے جو ہے مدد طلب نہیں کرنی چاہیے۔